बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 16 मई है, हफ्ते का दिन, सुबह का वक्त। मैं इस्लामाबाद में हूँ। आज धूप सुबह ही बड़ी शिद्दत से निकली है और लग रहा है कि जो गुज़श्ता 4 5 6 दिनों से जो एक खुशगवार मौसम का स्पेल था वो अब ओवर हो गया और अब हम सही जो गर्मी है उसकी हिद्दत में दाखिल हो रहे हैं। जो ख़बरी महाज़ है उस पर भी बड़ी इसी तरह की ख़बरें हैं। पीपल्स पार्टी के हवाले से ये बात चल रही है कि उनको बाकायदा तौर पर बता दिया गया है कि अगर आपने 28वीं तरमीम पर बात हमसे नहीं की, सपोर्ट नहीं किया, तो मुकदमात तैयार हैं और कोई 20 के लगभग ऐसे उनके अरकान असम्बली हैं, कायदीन हैं, जिनके खिलाफ फाइलें तैयार हैं। और बताया जा रहा है कि उनको कहा गया कि अगर आप पुरानी जो तनख्वाह पर नौकरी पर काम नहीं करेंगे तो फिर आप अपना हिसाब किताब देख लें। तो उसके बाद पता ये चला कि बिलावल भुट्टो की टोन भी खासी वो हुई है, डाउन हुई है। और कुछ लोग कह रहे हैं कि वो जो शाज़िया मरी को उन्होंने डांटा था वो एक्चुअल उनकी अपनी फ्रस्ट्रेशन थी। एक तो बिल्कुल जो ईरान का मुज़ाकराती अमल था अमेरिका के साथ, उसमें पीपल्स पार्टी को बिल्कुल बाहर रखा गया, अंदर शामिल नहीं किया गया। बिलावल भुट्टो ये समझते थे कि वो फॉरेन मिनिस्टर रहे हैं और उनको कम अज़ कम इनवाइट करना चाहिए था। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बड़े गैर महसूस अंदाज में गिला सा भी किया। लेकिन बहरहाल जब आप अपनी आइडेंटिटी खो देते हैं, जब आप हुकूमत में आने के लिए दूसरों के कंधों पर सवार होते हैं और अवामी तायद व हमायत आपको पता है कि नहीं है और आप सिर्फ इसलिए बन बन गए हैं, हुकूमत में आ गए हैं कि ताकतवर लोग आपकी मदद कर रहे हैं, तो फिर जो सियासी आपकी हैसियत है वो इसी तरह ज़ीरो होती है। नून लीग तो अपनी सियासी हैसियत ज़ीरो कर चुके हैं। सोशल मीडिया भरा पड़ा है, मैं वो दिखाना नहीं चाहता कि किस तरीके से जालसाजी की जा रही है। अभी वज़ीर आला जो मरीम नवाज़ साहबा है, उनकी वीडियो चल रही है कि एक दुकान में गई हैं, दुकानदार से पूछ रही हैं और तासुर ये दिया जा रहा है जैसे वो किसी मार्केट में आई हैं। अब कैमरामैन ने गलती से वो घुमा दिया सारा, तो सारी दूसरी दुकानें बंद हैं, प्रोटोकॉल की वजह से बंद हैं और मरियम नवाज़ अकेली जा रही हैं और पूछ रही हैं। तो वो उस कैमरामैन ने सारी दुकानें दिखाई हैं जो सब बंद थी, सिर्फ वो दुकान खुली थी जिसमें मरियम नवाज़ गई हैं। तो ये इस तरह की दो नंबरियां फिर आपको करनी पड़ती हैं कि आप अपनी जो हुकूमत है या जो आप तासुर देते हैं कि इस तरह से हमें अवामी तायद व हमायत हासिल है। तो पीपल्स पार्टी के ऊपर तो ये चीज़ें चल रही हैं जिसकी वजह से लग रहा है कि वो तो नून लीग के साथ ही रहेगी। लेकिन कुछ थोड़ी कोशिश नज़र आती है उनकी, जिसमें वो पीटीआई की तरफ रीच आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। गवर्नर फैसल करीम कुंदी ने वज़ीर आला केपी के सुहेल अफरीदी से गुफ्तगू की है और ये कहा कि जिस तरह पंजाब ने, जो एक खबर आपको मालूम है कि रात जो दुकानें थीं, उन मार्केट्स के खुलने का टाइम जो है 8 बजे की जो पाबंदी थी वो ख़त्म कर दी गई है 1 जून तक, क्योंकि दिन के वक्त बहुत गर्मी होती है और फिर वैसे भी आगे ईद आ रही है तो लोगों ने ख़रीदारी करनी है और कारोबार बिल्कुल बैठा हुआ है, तो उन्होंने ये पाबंदी हटा दी। और उसमें लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है वो ये क्रेडिट ले रहे हैं कि ये हमने किया है सब कुछ। तो यहाँ पर भी पेशावर में भी, केपीके में भी जो गवर्नर कुंदी हैं फैसल और वज़ीर आला के बीच इस इशू पर गुफ्तगू हुई है। लेकिन ये इसको इस नज़र से भी देखना चाहिए कि ये पीपल्स पार्टी और पीटीआई बात कर रहे हैं। तो सीबीएम की बहुत कमी है क्योंकि पीटीआई पीपल्स पार्टी पर एतबार नहीं करती और दूसरा अनफॉर्चुनेटली पीटीआई की बहुत सारी लीडरशिप जो है वो भी कंप्रोमाइज्ड है। वो बिल्कुल किसी तरह का कोई वो नहीं करना चाह रहे मामला इस तरह का कि जिसमें उन पर आँच आए या उनकी प्रॉब्लम हो। लेकिन जो पॉलिटिकल पंडित हैं वो इस बात को बड़ी अहमियत दे रहे हैं कि पीपल्स पार्टी और के पीटीआई जो है केपी में उनकी आपस में जो गुफ्तगू है वो जारी है। और कुछ ज़रा मुझे ये कह रहे हैं कि अगर पीटीआई ने ये बात कही है पीपल्स पार्टी से कि अगर आप पीछे हटते हैं नून लीग से तो फिर बजट का जो सेशन है और जो दूसरे मामलात हैं उनमें
جو پی ٹی آئی ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوگی. لیکن بہرحال لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا اس میں نکلتا ہے. دوسری جانب جو ایران کا معاملہ ہے اس میں مذاکرات کی جو بات ہے وہ اب زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اور ابھی جو خبریں آ رہی ہیں اس میں انڈیا میں یو اے ای کو بہت کنفرنٹ کیا ایران کے نمائندے نے، اور ان کو کہا کہ برکس کی میٹنگ تھی اور اس میں ایرانی جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے کہا کہ یہ امارات نے امریکہ کی مدد کی، ایران پر جب حملے ہوئے تو انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، اس لیے ہم نے ان پر حملے کیے. لیکن بیچ میں جو انڈین حکام تھے انہوں نے اس کو خاموش کروایا. لیکن ویری انٹرسٹنگلی اب جو سٹانس تو امریکہ کا بہت سافٹن ہو گیا ہے اس پہ نیوکلیئر پروگرام پہ، اور ایسا لگ رہا ہے کہ مذاکرات کے ذریعے یہ معاملہ جو ہے حل ہوگا. لیکن چائنا سے اچھا آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ چائنیز ٹیکنالوجی سے کس قدر خوف زدہ ہے. جب ڈونلڈ ٹرمپ وہاں سے چلے ہیں تو جو امریکی ڈیلیگیشن تھا ان کو جو بھی تحائف دیے گئے، بیج دیے گئے، سوونیئرز دیے گئے چائنا کی طرف سے، وہ سارے کے سارے انہوں نے ٹریش بیگ میں ڈال کے تو ان کو وہیں پر پھینک دیا. سوشل میڈیا پر سرکاری ذرائع سے یہ چیز چل رہی ہے کہ ہدایت یہ کی گئی تھی ڈیلیگیشن کے اراکین کو کہ چائنا کی جو مینوفیکچرڈ کوئی چیز جہاز پہ نہیں آئے گی. اور اس سے پہلے جو ڈیلیگیشن گیا، جب وہ امریکہ سے نکلا تو انہوں نے اپنے جو فون تھے سارے کے سارے جو ان کے پرسنل استعمال میں ہیں وہ اپنے گھروں میں ہی چھوڑے امریکہ میں، اور بلینک برنر دوسرے جو فون ہوتے ہیں ان کو وہ لے کے اپنے ساتھ گئے، جن کو انہوں نے وہاں چائنا میں استعمال کرنے کے بعد دے گاٹ ریڈ آف اٹ. تو یہ خوف ہے کہ چائنیز ٹیکنالوجی میں خاص طور پر سپائنگ میں اتنے زیادہ آگے بڑھ گئے ہیں کہ وہ جو بھی الیکٹرانک اکوپمنٹ ہے، سامان ہے، اس کے اندر وہ گھس جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اور ڈونلڈ ٹرمپ کی جو گفتگو ہے جہاز میں، اس میں جب نیو یارک ٹائمز کے رپورٹر نے ان سے پوچھا کہ کوئی پولیٹیکل تبدیلی تو ایران میں نہیں آ رہی اور کوئی گین آپ نے نہیں کی، تو ٹرمپ نے وہی پرانا منترا اس کا دہرایا کہ ہم نے نیوی تباہ کر دی ہے، ایئر فورس تباہ کر دی ہے، ان کے بریجز تباہ کر دی ہیں، ہر چیز تباہ کر دی ہے، اور اگر ہم چاہیں تو باقی ماندہ 2 دنوں میں تباہ کر سکتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا، ڈیوڈ سینگر جو بہت ہی ایک ریسپیکٹڈ جرنلسٹ ہیں، کہ تم ایک ٹریزن کا شکار ہو رہے ہو، تم فیک نیوز ہو. نیو یارک ٹائمز کی بھی خبریں غلط ہیں اور یہ سی این این کی خبریں بھی غلط ہیں. تو وہ بجائے اس کے کہ اپنا جو ان سے سوال ہوا تھا اس کا جواب دیتے، انہوں نے شروع کر دی تنقید. دوسرا ایک اہم بات جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر جب بھی کوئی کرمنل پکڑا جاتا ہے اس وقت پکڑا جاتا ہے جب کسی بڑے آدمی کو اس سے کوئی تکلیف پہنچی ہو. اب یہ پنکی کا جو معاملہ ہے، بتایا جاتا ہے کہ اعجاز جکرانی پیپلز پارٹی کے لیڈر ہیں، رپورٹڈلی ان کا جو بیٹا ہے ڈرگ اوور ڈوز سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. اسی طرح جو شہری رحمان صاحبہ کی بیٹی ہیں، میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے، رپورٹڈلی میں یہ بات کروں گا کہ وہ بھی اوور ڈوز، اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو پنکی کا نیٹ ورک ہے اس نے بہت زیادہ اس میں اس کی انوالومنٹ تھی. تو آگ جب کسی بڑے کے گھر پہنچتی ہے تو پھر قانون حرکت میں آتا ہے اور پکڑتا ہے اس کو. لیکن غریبوں کے ساتھ اگر کچھ ہو رہا ہو تو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو یہ ایک اس کا المناک پہلو ہے اس کیس کا کہ بڑا آدمی، اس کی فیملی متاثر ہوئی تو یہ اس کو پکڑا گیا. ادروائز اس سے پہلے وہ جو کچھ کر رہا تھا اپنے گھر ان کے بڑے آدمیوں کے محفوظ تھے تو اس کو ہر طرح سے کرنے کی اجازت تھی. مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.